अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका दोस्त न्याजी कमांडो और आप देख रहे हैं न्याजी टीवी। दोस्तों, 2 दिन से एक बहुत ही दुखी वाक़या जो कि दाऊद खैल के मकाम पे ज़िला मियांवाली में पेश आया है। मैं 2 दिन से परेशान था, सोच रहा था इस पे बोलूं ना बोलूं, क्या करूं, क्योंकि जब से ये वाक़या सुना है ना, बहुत ज़्यादा दिल परेशान है। दिमाग काम नहीं करता कि यार ये वाक़या कैसे पेश आया, क्यों पेश आया। ऐसा कौन सा बाप के ऊपर कहर नाजिल हो गया था कि उसने इतना बड़ा जुल्म किया। नाज़रीन, मैं कल से सोच सोच के ये परेशान हूँ, लेकिन बात इसलिए नहीं कर रहा था क्योंकि इस वाक़ये की जब तक मुझे हकीकत नहीं पता थी तो सुनी सुनाई बातों पे कोई अपना रिएक्शन मैं नहीं दे सकता था। क्योंकि नाज़रीन, जब से ये जुल्म का दाऊद खैल के मकाम पे ये वाक़या पेश आया है, जिसमें अपने ही बाप ने अपनी ही 3 मासूम बेटियों को फैर मार के ज़बह कर दिया, शहीद कर दिया, तो किसी ने भी जब ये वाक़या सुना, मियांवाली की चाहे धरती हो, चाहे पाकिस्तान की कोई भी इलाका हो, किसी ने भी ये वाक़या सुना है तो उसके पैरों से ज़मीन निकल गई है। नाज़रीन, ये जो वाक़या है ये दोबारा एक दफ़ा यजीजियत की मिसाल कायम हुई है। नाज़रीन, किसी जालिम से जालिम बंदे ने भी जब ये वाक़या सुना है ना, यकीन माने उसके पैरों के नीचे से भी ज़मीन निकल गई है। और जुल्म तो पहले भी बहुत होते हैं, लेकिन दुख उस टाइम लगता है जब एक बाप होके, सक्का बाप होके अपनी ही बच्चियों को, उन मासूम बच्चियों को जिनकी अभी तक खेलने की उम्र थी, जिनकी उम्र खिलौनों से खेलने की थी, जिनको तो कुछ पता ही नहीं था इस दुनिया का कि ये दुनिया क्या है, उन बच्चियों को अपने ही बाप ने ज़बह कर दिया। नाज़रीन, इस पे हर बंदे ने मजम्मत की, हर बंदे के पास जो भी कलमात थे उसने अपना रिएक्शन दिया। लेकिन मैं सोच रहा था यार ये वाक़या क्या इसलिए पेश आया कि कभी जैसे कि नॉर्मल लड़ाइयाँ हो जाती हैं घर में मियाँ बीवी में, और हो सकता है कि बाप ने गुस्से में आ गया हो और वो किसी को फैर मारने लगा हो तो उन बच्चों को लग गया हो। मेरी यही सोच थी कि इसी वजह से ये वाक़या पेश आया हुआ होगा। नाज़रीन, जब मुझे पता चला और जब आज लड़के के जो ससुर था उसकी FIR जो उसने कटाई है, उसमें उसने ये मौक़िफ़ दिया कि ये जो नादिर खान बाप था बच्चियों का, ये अपनी बच्चियों से तंग था और ये कहता था कि जी अपनी बीवी को इसका ये मुतालबा था कि मेरा बेटा क्यों नहीं है। नाज़रीन, जब ये FIR मैंने पढ़ी और ये वाक़ये की मैंने हकीकत सुनी तो कसम से मेरा दिमाग बिल्कुल सुन्न हो गया कि यार क्या आज भी वो लोग जिंदा हैं, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत में क्या वो लोग भी जिंदा हैं। और अफसोसनाक बात ये कर रहा हूँ मैं कि मेरे मियांवाली में क्या ऐसे लोग मौजूद हैं जो कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर से पहले, अबू जहल के दौर में, जहलियत के दौर में जैसे बच्चियों को जिंदा दरगो किया जाता था कि हमारे बेटे क्यों नहीं, हमारी बच्चियां होनी चाहिए, क्या ऐसी ज़हनियत वाले लोग आज भी मौजूद हैं। नाज़रीन, जब ये मैंने FIR देखी उस ससुर की तो मेरे कसम से पैरों तले ज़मीन निकल गई और मैं 4 घंटे से पहले से ज़्यादा परेशान हो गया कि यार उस बाप के जहन में क्या था कि उसने अपनी बच्चियों को इसलिए ज़बह कर दिया कि उसकी सिर्फ बेटियां हैं, बेटे क्यों नहीं हैं। जुल्म पहले भी होते हैं, इससे भी ज़्यादा जुल्म हो जाते हैं, लेकिन अफसोस उस टाइम लगता है कि क्या यार आज भी ऐसी ज़हनियत वाले लोग मौजूद हैं। नाज़रीन, मेरा सिर्फ मैं आज 2 मुतालबे करूँगा, एक हुकूमत से मुतालबा करूँगा और एक आज के माशरे को ये बताऊँगा ताकि दोबारा ये काम ना हो। नाज़रीन, पहली बात मैं ये करूँगा कि ये एक जहन में नहीं है, एक घर में ये जहनियत नहीं है कि उसका सिर्फ जहन था कि मेरी बच्चियाँ क्यों हैं और बच्चा क्यों नहीं है। नाज़रीन, ये मियांवाली से हट के पूरे पाकिस्तान में ये अफसोसनाक हमारा जहन है। अगर किसी के भी घर में 4 से 5 बच्चियां हैं तो 100 नहीं 80% लोगों का तो ये जहन है कि हमारा बेटा क्यों नहीं है, और वो इसका कसूरवार अपनी बीवियों को देते हैं। और सबसे बड़ी दुख की बात, जहलियत की बात यह है कि लड़के से ज़्यादा लड़के के बाप, लड़के की बहनें, लड़के के बाप
لڑکے کو اور اپنی جو بہو ہوتی ہے اور جو لڑکے کی بیوی ہوتی ہے اس کو اتنا ذلیل کرتے ہیں کہ ہمارا بیٹا کیوں نہیں ہے, ہمارا وارث کیوں نہیں ہے, ہماری بیٹیاں کیوں نہیں ہیں. میں آج ایک بات واضح کروں گا ناظرین, سب سے پہلے ہم مسلمان ہیں. ایک مسلمان ہونے کے ناطے میں آپ کو آج قرآن کی ایک بات بتاؤں گا کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ یہ بیٹیاں اور یہ بیٹے دینا میرے ہاتھ میں ہے. میں جس کو چاہوں بیٹا دوں, جس کو چاہوں بیٹیاں دوں. اگر آپ ایک مسلمان ہو تو آپ کا یہ ذہن ہونا چاہیے. میں کہتا ہوں کہ آپ مسلمان نہیں ہو, ویسے بھی مسلمانیت والی بات تو رہی نہیں ہے ہمارے میں. سود گناہ, ہر قسم کا گناہ ہے. مسلمانیت سے ہٹ کے میں ایک بات آپ کے ساتھ ایک ڈاکٹری سائنسی اعتبار سے یہ واضح کروں گا. بے شک اگر آپ 2 کلاسیں پڑھے ہو, کسی بھی ڈاکٹر سے جا کے یہ پوچھ لینا. ناظرین, میڈیکل کے اعتبار سے یہ جو بیٹے ہوتے ہیں یہ مرد کا مقدر ہوتے ہیں. اگر آپ کو نہیں پتا, اگر آپ 2 کلاسیں نہیں پڑھے تو کسی ڈاکٹر کے پاس جا کے یہ ٹیسٹ کرا لینا, کسی ڈاکٹر سے جا کے یہ پوچھ لینا کہ یہ جو بیٹا ہوتا ہے یہ سائنسی اعتبار سے مرد کا مقدر ہوتا ہے یا عورت کا مقدر ہوتا ہے. تو ہر ڈاکٹر آپ کو کہے گا کہ یہ جو بیٹے ہوتے ہیں سائنسی اعتبار سے, مسلمان اعتبار سے نہیں, سائنسی اعتبار سے میں بات کر رہا ہوں. سائنسی اعتبار سے کیونکہ آپ لوگ ڈاکٹروں کو زیادہ مانتے ہو نا. اللہ تعالیٰ کو تو ماننے میں ہماری بات ہے, ہم نام کے مسلمان خیر رہ گئے ہیں. تو ڈاکٹر سے جا کے پوچھ لینا کہ یہ جو بیٹا مقدر ہوتا ہے مرد کا ہوتا ہے یا عورت کا ہوتا ہے. تو لعنت ہے آپ کے اوپر. آپ کو اگر زیادہ ہی تکلیف ہے تو اپنا علاج کراؤ, نہ کہ کسی عورت کے اوپر آپ بلیم دو. عورت کا قصور نہیں ہوتا بیٹی پیدا کرنا. میڈیکل اعتبار سے آؤ تو مرد کا قصور ہے بیٹی پیدا کرنا. اگر مسلمانیت کے اعتبار سے آؤ تو کسی کا بھی قصور نہیں ہے. وہ اللہ پاک کی ذات ہے, جس کو چاہے بیٹیاں دے دے, جس کو چاہے بیٹے دے دے. اور دوسرا میرا بڑا مطالبہ آج کی ہماری حکومت سے ہے, وزیر اعظم عمران خان صاحب سے ہے, جو کہ ہر بات پہ مدینے کی مثال دیتے ہیں, ہر بات پہ نئے پاکستان کی مثال دیتے ہیں, ہر بات پہ ہمارے معزز عمران خان صاحب جو کہ میرے میاں والی کی دھرتی کا بیٹا ہے, ہر بات پہ یہ مثال دیتا ہے کہ میں نیا پاکستان بنوں گا, مدینے کی ریاست بناؤں گا. خان صاحب, میرا آپ سے ایک مطالبہ ہے کہ آپ کے ضلع میں ایک بہت بڑا ظلم ہو گیا ہے. ایک باپ نے جہلیت کی انتہا قائم کر دی ہے کہ اپنی بیٹیوں کو, 3 بیٹیوں کو بلا وجہ اس وجہ سے ذبح کر دیا کہ وہ بیٹیاں کیوں پیدا ہوئیں, اور ایک باپ نے ذبح کر دیا. خان صاحب, یہ میرا مطالبہ نہیں ہے, یہ پورے پاکستان کا مطالبہ ہے, یہ پورے میاں والی کا مطالبہ ہے, ہر غیرت مند باپ کا مطالبہ ہے, ہر غیرت مند بھائی کا مطالبہ ہے, ہر میاں والی کے غیرت مند بیٹے کا یہ مطالبہ ہے. خان صاحب, کہ خدا را مدینے کی ایک مثال قائم کر دیں اس ظالم انسان کو جس نے یہ ظلم کیا ہے. ہم ہاتھ سے اس ظلم کو نہیں روک سکتے. اگر میں اپنے ہاتھوں سے ظلم کو روک سکتا, میں بڑی بات نہیں کروں گا. قسم اللہ کی, اگر آج میرے ہاتھ میں اختیار ہوتا, میرے ہاتھ سے نوکری چلی جاتی, میں اس بندے کو سرعام جہاز چوک پہ لٹکاتا. جناب معزز عمران خان صاحب, جناب وزیر اعلیٰ صاحب, آپ لوگ اگر سن رہے ہو میری بات تو سنو, اس بات پہ خدا را عمل کرو. اور اگر کوئی یہ جج صاحبان بات سن رہے ہیں تو اس بات پہ عمل کرو, ایکشن کرو. اس ظالم باپ کو میاں والی جہاز چوک میں سرعام لٹکایا جائے, اور ایک مثال قائم کی جائے کہ یہ جو ایک ذہن بن گیا ہے کہ بیٹیوں کو تانا ملتا ہے, تو کسی باپ کے یہ ذہن میں بات گھس جائے کہ دوبارہ کوئی ایسا ظالم باپ پیدا نہ ہوئے کہ جو اپنی بیٹیوں کو ذبح کر دے. خان صاحب, آج پورے میاں والی کا ایک مطالبہ ہے. میں رمضان میں روزے کے ساتھ کھڑا ہوں, دل خون کے آنسو, قسم سے اس ٹائم دل میرا خون کے آنسو زیادہ رویا ہے پہلے واقعی سے زیادہ, کہ جب میں نے FIR پڑھی اور اس میں سسر نے یہ بیانیہ دیا ہے کہ اس بے غیرت, اس ظالم ترین انسان نے اپنی بیٹیوں کو اس لیے ذبح کیا کہ اس کا بیٹا نہیں تھا, اور اس کا مطالبہ تھا کہ میرا بیٹا کیوں نہیں ہے. خان صاحب, میرا آپ سے یہ مطالبہ ہے, میرے جتنے سننے والے ہیں ان کا یہ مطالبہ ہے, میرے پورے میاں والی کا یہ مطالبہ ہے کہ اس ظالم باپ کو کچھ ہی دنوں میں انکوائری کرنے کے بعد اس ظالم باپ کو جہاز چوک میں لٹکایا جائے. خان صاحب, ایک کام تو آپ کر لو مدینے کی ریاست والا. مدینے کی ریاست میں جب بھی کسی بیٹی کو ظلم کیا جاتا تو میرے پیارے آقا اس بیٹی کے باپ کو ذبح کر دیتے تھے, اور میرے پیارے آقا نے یہ مثال قائم تھی کہ بیٹیاں رحمت ہوتی ہیں. اگر 2 بیٹیاں کسی کے گھر میں پیدا ہو جائیں تو اس ماں باپ پہ جنت واجب ہو جاتی ہے.
किसी साहबा कराम ने नबी पाक से ये अर्ज किया कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अगर हमारे घर में एक बेटी पैदा हो जाए तो फिर क्या होगा? नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अगर आपकी एक बेटी भी पैदा हो गई और आपने उसकी परवरिश इज्जत के साथ कर ली, उसको अपने घर वाला कर दिया, तो उस माँ बाप पे भी जन्नत वाजिब है। और आज दुख लगता है कि इतने जालिम लोग आज भी मौजूद हैं इस दुनिया में, पाकिस्तान में मौजूद हैं। क्या होगा, क्या कर लेंगे दारे ऐसे बाप का? मैं आज गारंटी से कहता हूं ये बंदा ठीक 2 महीने बाद बाहर होगा, जिसने अपनी बेटियों पे जुल्म किया। लेकिन आज हर मुसलमान, हर मियाँ वाली का भाई, हर बाप रो रहा है, हर मियाँ वाली की माँ, हर मियाँ वाली की बहन, हर पाकिस्तान की बेटी ये वाकया सुन के रो रही है। इसका कसूरवार कौन है? और मैं आज एक तहरीर पढ़ रहा था नाजरीन, वल्लाह आलम ये तहरीर सच्ची है या झूठी है। उसके बाप का भी इसमें कसूर है, उस लड़के के बाप का। नाजरीन एक ये दाऊद खैल के बशिंदे ने ये तहरीर लिखी है। उस तहरीर में ये लिखा था कि वो जो लड़का था वो 3 दिन से मीपल लीफ सीमेंट फैक्ट्री में काम करता था, मुलाजिम था, और उसका बाप उसको 3 दिन से तंग आ रहा था कि अपनी बेटियों को आके संभालो, इन्होंने हमारा सर खाया हुआ है। और उस नाजरीन उस लड़के, उस कातिल बाप के जो बाप है, उसने अपने बेटे को मजबूर किया और तंग किया कि आप घर आओ और अपनी बेटियों को संभालो। और जब वो लड़का गुस्से में मजदूरी करके वापस आया और अपने बाप की तैश की वजह से अपनी ही सोई हुई 2 बेटियों को सर के ऊपर रख कर 2 फेर मार दिए। और एक मासूम बच्ची जब ये फेर की आवाज सुनकर उठती है तो वो चरपाई के नीचे घुस जाती है। और फिर वो जालिम बाप को फिर भी रहम नहीं आया इस लानती इंसान को। मैं इंसान कहते हुए मुझे शर्म आ रही है, मुसलमान तो दूर की बात है। उस बाप को गैरत नहीं आई। उस बाप ने उस बिलखती हुई बच्ची को, नाजरीन जो भाग रही थी, पहले टांग में फेर मारा और फिर उसके भी सर पे फेर मारा। और तीनों बच्चियों को इस रमजान, माह रमजान के महीने में, जिसमें शैतान लानती भी बंद होता है और ये लानती आजाद था। शैतान लानती भी बंद होता है जो इंसान को गुमराह करता है, इंसान को गलत रास्ते पे लाता है। उस लानती शैतान के ना होने के बावजूद इस लानती इंसान ने अपनी 3 बेटियों को ज़ब्ह कर दिया। नाजरीन इसमें कसूरवार उसके घर वाले भी हैं। आप एक कसूरवार उसको उस कातिल को मत कहो, वो तो बहुत बड़ा जालिम था ना, बहुत बड़ा कसूरवार था। मेरा आज हुकूमत वक्त से अपील है, मेरा आज पुलिस के दारों से अपील है, जनाब DPO साहब से अपील है कि इस वाक़ये की तहकीक की जाए। अगर उसके बाप ने वाकई उस बच्चे को, उस जालिम अपने बच्चे को मजबूर किया है कि आप आओ और अपनी बेटियों को संभालो, तो जनाब DPO साहब खुदारा एक्शन लो। जनाब वजीर आला साहब, जनाब इमरान खान साहब, अपने मियाँ वाली को देख लो, जिसको लावारसों की तरह छोड़ दिया गया है और आज चंद सियासियों की सोच पे छोड़ दिया गया है, जिनको अपना ही नहीं पता, जो कि खुद ही घर से नहीं निकलते। जनाब इमरान खान साहब, इस चीज का आप खुद नोटिस लो। उस जालिम को तो जहाज चौक में लटकाओ। अगर उसका बाप कसूरवार है, वाकई उसके बाप ने उसको तंग किया है, और उस मजदूर को, उस जालिम मजदूर को अगर वाकई फोन करके तंग किया है कि अपनी बेटियों को आकर संभालो, तो उस बाप को भी उसी तरह कातिल माना जाए जिस तरह उसके बेटे को कातिल माना गया है। अगर उसकी माँ ने उसको तंग किया तो उस माँ को भी कातिल माना जाए। लेकिन वाकई की पहले बता रहा हूं, तहकीक की जाए। मैं ये नहीं कह रहा कि उसके बाप ने वाकई तंग किया। मैंने एक तहरीर पढ़ी दाऊद खैल के एक भाई की, मैं उस तहरीर की बुनियाद पर यह बात कर रहा हूं कि इस वाकई की इन्वेस्टिगेशन की जाए। अगर उसके बाप ने उस जालिम शख्स को तंग किया इस वाकये पे कि अपनी बेटियों को आके संभालो, हम तंग हैं इनसे, और उस जालिम शख्स ने आके बेटियों को अपने बाप की इस बगैरती की वजह से ज़ब्ह किया है, तो उसके बाप पे भी पर्चा दिया जाए। जनाब DPO साहब, जनाब वजीर आला साहब, यह पूरे मियाँ वाली का, पूरे पाकिस्तान का मुतालबा है। इस बगैरत इंसान को जहाज चौक में लटकाया जाए, वरना ये बगैरत इंसान 3 महीने बाद, आज मैं लिख के दे रहा हूं जो हमारा अदालती निज़ाम है, 3 महीने बाद ये बगैरत शख्स बाहर होगा। और ये अवाम सिर्फ रो सकती है, मैं सिर्फ रो सकता हूँ, बोल सकता हूँ। मैं उस शख्स को अपने हाथ में कानून लेके मार नहीं सकता। अगर मुझे इजाज़त होती, मुझे पाकिस्तान का आईन इजाज़त देता और मुझे इस्लाम इजाज़त देता, तो मैं कसम से अपने हाथों से उस बंदे को ज़ब्ह करता। लेकिन मुझे इस्लाम, मेरे पाकिस्तान का आईन मुझे ये इजाज़त नहीं देता। ये आईन, ये कानून, खान साहब,
جناب وزیر اعلیٰ پنجاب صاحب اور ہماری میاں والی کی معزز عدالتیں اور جناب ڈی پی او صاحب، یہ قانون اللہ تعالیٰ نے آپ کے ہاتھ میں دیا ہے. اس ظالم نے تو یزیدیت کی مثال دوبارہ قائم کی ہے، لیکن اللہ تعالیٰ آپ سے بھی پوچھے گا کہ اس ظالم نے تو ظلم کیا تھا، آپ نے کیا کیا ہے؟ آپ نے اس ظالم کو کیا سزا دی ہے؟ ہزاروں لوگ مقابلے میں مارے جاتے ہیں، روزانہ یہ خبریں آتی ہیں کہ آج پولیس نے فلاں جگہ مقابلے میں مار دیا. ایسے بغیرہ شخص کو اگر آج کی حکومت، آج کی عدالتیں سرعام جہاز چوک میں لٹکاتی ہیں تو میں یقین مانتا ہوں پاکستان کی عدالت کو پوری دنیا سے، پورے ملک سے سلوٹ پیش ہوں گے کہ انہوں نے ایک ظالم شخص کو جہاز چوک میں لٹکایا ہے. آج میرا آخری الفاظ کے ساتھ یہی مطالبہ عدالتوں کے ساتھ، جناب ڈی پی او صاحب، وزیر اعلیٰ پنجاب صاحب، وزیر اعظم عمران خان صاحب، آپ سے یہی مطالبہ ہے. اس باپ کو صرف اور صرف عوام کا بھی یہی مطالبہ ہے کہ لٹکایا جائے تاکہ دوبارہ یہ مثال قائم نہ ہو. اگر اس ظالم باپ کو اس کے باپ نے بھی تنگ کیا ہے اور اس کے باپ نے واقعی کہا ہے اس انکوائری کی جائے، اگر اس کے باپ نے اس کو تنگ کیا کہ اپنی بیٹیوں کو آ کے سنبھالو، تو اس کا باپ بھی اس قصوروار میں ملوث ہے، اس ظلم میں اس کا باپ بھی ملوث ہے. خدا را اس پیغام کو اتنا شیئر کرو کہ اس ظالم شخص کے خلاف ایکشن ہو. ہم میاں والی کے لوگ صرف آواز اٹھا سکتے ہیں، ہم اپنے ہاتھ سے کسی کو مار نہیں سکتے، کسی کو ذبح نہیں کر سکتے. آج پورے میاں والی کی آواز یہ میں اپنے چینل کے تھرو اٹھا رہا ہوں. آج میرے پورے میاں والی کا عمران خان سے مطالبہ ہے کہ خدا را اس ظالم شخص کو لٹکایا جائے، بس لٹکایا جائے. کیونکہ جب یہ ظالم شخص لٹکے گا اس کے بعد دوبارہ بھی یہ کسی کے ذہن میں نہیں آئے گا کہ آپ جی ہمارے گھر میں بیٹیاں کیوں ہیں. اور آخر میں میں یہ ایک بات کروں گا، پہلے بھی بات کی ہے، یہ جو بیٹیاں اور بیٹے مقدر ہوتے ہیں نا، یہ اللہ تعالیٰ دیتا ہے. اگر آپ مسلمان کی سوچ رکھتے ہو، اگر آپ سائنسی اور میڈیکل سوچ رکھتے ہو، تو پھر بھی یہ بیٹے مرد کا مقدر ہوتے ہیں. اگر 2 کلاسیں پڑھی ہیں نا آپ نے، آج کسی ڈاکٹر سے جا کے پوچھ لو کہ یہ بیٹے مرد کا مقدر ہوتے ہیں یا بچیوں کا، عورتوں کا مقدر ہوتے ہیں. فی امان اللہ. میرے اس پیغام کو اتنا شیئر کرو کہ یہ وزیر اعظم عمران خان صاحب تک یہ بات پہنچے اور وہ خود اس چیز کا ایکشن لے اور اس ظالم کو انجام تک پہنچائیں. اللہ حافظ. فی امان اللہ.